बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं SRM न्यूज़ चैनल। हम आपको अपने चैनल में खुशामदीद कहते हैं। इससे पहले कि हम न्यूज़ बुलेटिन का आगाज़ करें, आपसे इल्तिजा है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी को प्रेस करें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियो आप तक पहुँचती रहें। तो आइए चलते हैं न्यूज़ बुलेटिन की तरफ। ऑल पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल्स मैनेजमेंट एसोसिएशन के 16 रुकनी वफ़द ने इस्लामाबाद में फ़लस्तीन के सफ़ीर से मुलाकात की। वफ़द में चौधरी मोहम्मद फ़ुरकान, नईम अशरफ, फयाज़ मकसूद, अबरार अहमद ख़ान, मियाँ आज़म अली सागर, चौधरी अताउर रहमान, अबरार उल हक शाकिर, डॉक्टर साबिर हुसैन, शाहिद लतीफ़, नासिर महमूद, चौधरी ज़ौहर अहमद, उमर महमूद और दीगर अहदेदार शामिल थे। एफसमा अहदेदारान का कहना था कि हम नाजायज़ काबिज़ सियोनी रियासत के मज़ालिम की शदीद अल्फाज में मज़म्मत करते हैं और इस जुल्म और बर्बरियत पर हर पाकिस्तानी का दिल ज़ख्मी है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के अवाम हमेशा फ़लस्तीन के अवाम के साथ खड़े हैं और मज़लूम फ़लस्तीनियों की हिमायत जारी रखेंगे। काबिज़ सियोनी फ़ौज मैसूर फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी कर रही है। अक़वाम मुत्तहिदा ख़ास तौर पर सलामती कौंसिल अपनी ज़िम्मेदारियाँ पूरियाँ करे और अक़वाम मुत्तहिदा के मंसूर के मुताबिक वादों को पूरा करे। उन्होंने कहा कि गज़ा में इस वक्त इंसानी अलमिया जन्म ले चुका है। अस्पतालों को खाली करवाया जा रहा है। पानी, ईंधन और अद्वियात की शदीद कमी का सामना है। फ़लस्तीनी सफ़ीर ने पाकिस्तानी अवाम और ख़ुसूसन एप्समा के वफ़द का सफारतखाने में आमद पर हर मुमकिन तामन की यकीन दहानी और हर भरपूर हमायत पर शुक्रिया अदा किया और वफ़द ने शोहदा के दर्जात की बुलंदी के लिए फातिहा ख़वानी की। जमात इस्लामी पाकिस्तान के नायब अमीर लियाकत बलोच ने कहा है कि जमात इस्लामी ने आमदा इंतखाबात के हवाले से पूरी तैयारी और मुकम्मल होमवर्क किया है। अपने नाम, अपने झंडे और अपने इंतखाबी निशान पर इलेक्शन में जाएंगे। मुल्क भर में कौमी और सूबाई असम्बली के उम्मीदवारों के नामों का फाइनल कर दिया गया है। इन ख्यालात के आज़ार उन्होंने गुज़श्ता रोज़ कुर्तबा सिटी में जमात इस्लामी ज़िला रावलपिंडी के एक रोज़ा इज्तिमाई अरकान के इज्तिमा के इख्तितामी सेशन से खिताब और शुरका के सवालों के जवाब देते हुए किया। इससे कबल पहले सेशन में मरूफ आलिम दीन मौलाना अब्दुस्तार ने दर्स कुरान भी दिया, जबकि अमीर जमात इस्लामी पंजाब शुमाली डॉक्टर तारिक सलीम और अमीर जमात इस्लामी ज़िला रावलपिंडी सैयद आरिफ सिराजी ने भी अरकान की तरफ से भेजे गए सवालात के जवाब दिए। इस मौका पर साबिक ज़िले उमरान डॉक्टर मोहम्मद कमाल, शम्सुर रहमान सवाती, ज़िले जनरल सेक्रेटरी अतीक अहमद अब्बासी, नायब उमरान सैयद उज़ैर अहमद, राजा मोहम्मद जवाद, राजा मुमताज़ हुसैन, डिप्टी जनरल सेक्रेटरी तारिक रज़ा, महबूब इलाही भट्ट, सदर JIU ज़िला रावलपिंडी बिलाल ज़हूर और दीगर ने भी इज़हार ख्याल किया। लियाकत बलोच ने कहा कि इंतखाबी मुहिम में तमाम जमातों को यकसा मौक़े मुहैया किए जाएँ। निगरान हुकूमत और इदारे मुकम्मल तौर पर गैर जानबदार रहें। अगर 2018 की तारीख को दोहराया गया तो इंतखाबात मशकूक हो जाएंगे। उन्होंने कहा कि इस वक्त मुल्क सियासी और मुआशी बहरान से गुजर रहा है। उम्मीद करनी चाहिए कि गैर जानबदार और शफाफ इंतखाबात के नतीजे में वतन अजीज़ मुश्किलात के दौर से निकल आए और जमहूरी अमल फिर से रमा दमा हो जाए। डॉक्टर तारिक सलीम ने कहा कि जमात इस्लामी की खिदमत सबके सामने हैं। हमेशा इस्लाम और जमहूरियत के लिए काम किया है। कौमी असम्बली और सैनेट में हमारे अकेले मौलाना अकबर चतराली और मुश्ताक अहमद ख़ान की कारकर्दगी बड़ी बड़ी जमातों पर भारी है। उन्होंने कहा कि जमात इस्लामी 2024 के इंतखाबात में सरप्राइज़ देगी। सैयद आरिफ सिराजी ने कहा कि रावलपिंडी ज़िला में दावती और तरबीती अमूर पर ख़ुसूसी तवज्जो दी जा रही है। आमदा इंतखाबात के हवाले से भी भरपूर तैयारियां हैं। तमाम नशस्तों पर उम्मीदवारों को नामज़द करके उनको अपने अपने हलकों में सरगर्मियां शुरू करने के लिए ग्रीन सिग्नल दे दिया गया है। ऑल पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल्स मैनेजमेंट एसोसिएशन के 16 रुकनी वफ़द ने इस्लामाबाद में फ़लस्तीन के सफ़ीर से मुलाकात की। वफ़द में चौधरी मोहम्मद फ़ुरकान, नईम अशरफ, फयाज़ मकसूद, अबरार अहमद ख़ान, मियाँ आज़म अली सागर, चौधरी अताउर रहमान, अबरार उल हक शाकिर, डॉक्टर साबिर हुसैन, शाहिद लतीफ़, नासिर महमूद, चौधरी ज़ौहर अहमद, उमर महमूद और दीगर अहदेदार शामिल थे। एफसमा अहदेदारान का कहना था कि हम नाजायज़ काबिज़ सियोनी रियासत के मज़ालिम की शदीद अल्फाज में मज़म्मत करते हैं और इस जुल्म और बर्बरियत पर हर पाकिस्तानी का दिल ज़ख्मी है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के अवाम हमेशा फ़लस्तीन के अवाम के साथ खड़े हैं और मज़लूम फ़लस्तीनियों की हिमायत जारी रखेंगे। काबिज़ सियोनी फ़ौज मैसूर फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी कर रही है। अक़वाम मुत्तहिदा ख़ास तौर पर सलामती कौंसिल अपनी ज़िम्मेदारियाँ पूरियाँ करे और अक़वाम मुत्तहिदा के मंसूर के मुताबिक वादों को पूरा करे। उन्होंने कहा कि गज़ा में इस वक्त इंसानी अलमिया जन्म ले चुका है।
اسپتالوں کو خالی کروایا جا رہا ہے۔ پانی، ایندھن اور ادویات کی شدید کمی کا سامنا ہے۔ فلسطینی سفیر نے پاکستانی عوام اور خصوصاً ایپسما کے وفد کا سفارتخانے میں آمد پر ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی اور ہر بھرپور حمایت پر شکریہ ادا کیا، اور وفد نے شہداء کے درجات کی بلندی کے لیے فاتحہ خوانی کی۔ راولپنڈی چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے صدر ثاقب رفیق نے کہا ہے کہ انٹرپرینیورشپ کے فروغ کے لیے انڈسٹری اکیڈمیاں رابطے مزید مضبوط کرنے کی ضرورت ہے۔ نیٹ ورکنگ بہتر کرنے اور خیالات اور تجربات شیئر کرنے کے مواقع پیدا کرنا ہوں گے۔ مقامی اسکول روٹس انٹرنیشنل اسکولز اینڈ کالجز کے زیر اہتمام میٹروپولیٹن اور گلوبل انٹرپرینیورشپ ویک کے آغاز کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ثاقب رفیق نے کہا کہ پاکستان کے مستقبل کو بہتر بنانے کے لیے نوجوان نسل کا کردار اہم ہوگا۔ انہیں آگاہی اور رہنمائی کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ زندگی کے ہر شعبے میں جدت، آسانی لانے اور ترقی پر مبنی جدید دنیا کے تخلیق میں شامل ان نوجوانوں اور ان کے آئیڈیاز کو سراہنے کی بھی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ راولپنڈی چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹریز ہر سال یہ ہفتہ مناتا چلا آ رہا ہے۔ مختلف کالجز اور یونیورسٹیوں میں چیمبر عہدیداران اور ممبران طلباء کو لیکچر دیتے ہیں تاکہ وہ انٹرپرینیورشپ کے طرف راغب ہوں، وہ نوکریاں ڈھونڈنے کے بجائے نوکریاں دینے والے بنیں۔ اس موقع پر CEO روٹس اسکول ولید مشتاق، CEO فیکلٹی ممبران، نائب صدر RCCI فیصل شہزاد اور طلباء کی کثیر تعداد موجود تھی۔ پاکستان مسلم لیگ نون شعبہ خواتین راولپنڈی سٹی کی سینئر نائب صدر اور سابق رکن پنجاب اسمبلی بیگم تحسین فواد نے 2024 میں ہونے والے عام انتخابات کے لیے پارٹی ٹکٹ حاصل کرنے کے لیے درخواست پاکستان مسلم لیگ الیکشن سیل کے پاس جمع کروا دی ہے۔ اس سلسلے میں بیگم تحسین فواد نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے بتایا کہ میں نے پارٹی ٹکٹ کے حصول کے لیے درخواست جمع کرا دی ہے۔ انہوں نے اپنی پارٹی کے لیے جدوجہد کے بارے میں بتایا کہ ان کے والدین قیام پاکستان سے قبل ہی مسلم لیگی ہیں۔ میرے والد اور خاندان کے دیگر افراد پیر پگھاڑا اور دیگر رہنماؤں کے ساتھ لاہور میں سیاست کرتے رہے، جبکہ 1980 سے قبل میاں محمد شریف نے میرے والد شیخ افتخار علی داتا کے دیوانے کے پاس آئے اور کہا کہ میں اپنے بچوں کو سیاست میں لانا چاہتا ہوں، تو میرے والد صاحب نے کہا کہ ضرور لائیں، جس پر انہوں نے میرے والد سے صلاح مشورہ کے لیے گھر بلایا۔ میں بھی اسکول کے دور سے سیاست میں ہوں، تو 1980 میں میری شادی راولپنڈی میں ہو گئی۔ میرا سسرال جو کہ میری پھپھو کا گھر تھا وہ بھی مسلم لیگی تھے۔ انہوں نے کہا کہ شادی کے بعد میں اپنی ساس مسز بدر رشید کے ساتھ سیاسی تقریبات میں شریک ہوتی رہی۔ میری ساس نے بیگم نجمہ میر کے ساتھ بہت سیاسی طور پہ کام کیا ہے۔ میں بھی اس وقت سے راولپنڈی میں سیاسی سرگرمیوں میں بھرپور حصہ لیتے رہی ہوں۔ اس دوران تحریک نجات، ٹرین مارچ سمیت دیگر پارٹی کی سرگرمیوں میں اور تحریکوں میں بھرپور انداز میں حصہ لیا۔ مجھے پارٹی قیادت نے 2013 میں میری جدوجہد کے سلسلے میں ایک رکن پنجاب اسمبلی منتخب کرایا، جس کے لیے میں اپنے قائد میاں شہباز شریف کے شکر گزار ہوں۔ بیگم تحسین فواد نے بتایا کہ اس دوران میاں نواز شریف پر مشکل دور آیا اور میں بھی اپنی دیگر خواتین ساتھیوں کے ہمراہ قیادتبند کی سہولتیں برداشت کرتی رہی، مقدمات کا سامنا کیا، مختلف FIRs کٹی گئیں، عدالتوں میں دھکے کھائے، سیاسی جدوجہد میں دن رات ایک کیا اور میاں نواز شریف کی پیشی پر ہر عدالت میں حاضری دی اور پارٹی قیادت کی ہر کال پر لبیک کہتے رہی ہوں۔ اپنی جدوجہد کے بعد اب ایک بار پھر اپنی قیادت کے حکم پر پارٹی کے ٹکٹ کے لیے درخواست دی ہے۔ امید ہے کہ ہماری قیادت میاں نواز شریف، میاں شہباز شریف اور محترمہ مریم نواز میری جدوجہد کے مطابق مجھے پارٹی ٹکٹ دیں گی۔ مجھے قومی اسمبلی یا پنجاب اسمبلی کر دیا جائے، پارٹی قیادت جو فیصلہ کرے گی میں سر تسلیم میں خم کروں گی۔ لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ کے جسٹس چودھری عبدالعزیز نے عوامی مسلم لیگ کے سربراہ اور سابق وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد کی جانب سے اپنے خلاف درج مقدمات سے آگاہی کے لیے دائر پٹیشن اعتراضات ختم ہونے پر سماعت کے لیے مقرر کرنے کی ہدایت کی ہے، جس کے بعد آج منگل کے روز پٹیشن پر باقاعدہ سماعت ہوگی۔ پٹیشن شیخ رشید احمد نے اپنے وکلاء کے ذریعے دائر کی تھی۔ دائر پٹیشن میں IG پنجاب، CPO راولپنڈی اور دیگر کو فریق بناتے ہوئے موقف اختیار کیا گیا ہے کہ 9 مئی کے واقعات کی درج FIRs میں کسی جگہ پر میں نامزد ملزمان میں شامل نہیں ہوں۔ پٹیشن میں خدشہ ظاہر کیا گیا تھا کہ اب 7 ماہ کی تاخیر سے درخواست گزار کو بے گناہ اور بلا جواز طور پر تتمہ بیانات ملوث کیا جا رہا ہے، حالانکہ
درخواست گزار کو یہ بھی نہیں معلوم کہ یہ مقدمات کس کس کے شہر میں درج ہیں، لہذا عدالت درخواست گزار کے خلاف مطلوبات تفصیل فراہم کرنے کا حکم جاری کرے۔ ہائی کورٹ آفس کے جانب سے شیخ رشید کے پٹیشن پر متعلقہ کاغذات اور دستاویزات کی کمی کے اعتراضات لگائے گئے تھے۔ گزشتہ روز پٹیشن کی ابتدائی سماعت کے دوران اعتراضات دور کرنے پر عدالت نے پٹیشن سماعت کے لیے مقرر کرنے کا حکم جاری کر دیا ہے۔